अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इंटरनेशनल बल्क टर्मिनल लिमिटेड या PIBTL, ये टर्मिनल पोर्ट कासिम पे कायम किया गया था 2010 में। ये टर्मिनल डर्टी बल्क कार्गो जिसमें कोयला, क्लिंकर और सीमेंट की हैंडलिंग थी। शुरू में इसकी सलाहियत 12 टन कोयला और 4 टन क्लिंकर या सीमेंट की हैंडलिंग था, जो कि 16 टन बनती है, लेकिन इसको बढ़ाकर 20 मिलियन टन सालाना तक किया जा सकता था। इसका लीज या मुआहदा 2010 में साइन किया गया था और इसकी मुद्दत 30 साल मुकर्रर की गई थी। इसके स्पॉन्सर्स में द मैरीन ग्रुप, जिनका मेन बिजनेस कार्गो हैंडलिंग, लेकिन सॉफ्टवेयर और सोर्सिंग कंपनीज भी इस ग्रुप में शामिल हैं। इनके जो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट या फ्लैगशिप बिजनेसेस हैं, पाकिस्तान इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल PICT और दूसरा PIBTL या पाकिस्तान इंटरनेशनल बल्क टर्मिनल लिमिटेड, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। आइए इसकी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन या बुनियादी मालूमात डिस्कस कर लेते हैं। इसके टोटल शेयर 1 अरब 78 करोड़ 60 लाख के करीब हैं। फ्री फ्लोट जिसमें 80 करोड़ शेयर्स हैं, तकरीबन 46-47% बनता है। पिछले 52 वीक में इसकी प्राइस रेंज रही है 3 रुपये 52 पैसे से लेके 6 रुपये 55 पैसे तक। और पिछले 3 क्वार्टर की हम इसकी अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखते हैं तो इसमें 1 रुपये 45 पैसे लॉस शो किया गया है। अगर हम इसको TTM बेसिस पे पूरे साल का देखें तो ये लॉस जो है ये 1 रुपया 92 पैसे बनेगा। इसकी बुक वैल्यू जो है वो 11 रुपये 98 पैसे थी 2022 की एनुअल स्टेटमेंट में, जो कि 2027 की TTM बेस पे जब हम 2023 की TTM की बेस पे जब हम करेंगे तो ये 10 रुपये 5 पैसे रह जाएगी। आइए देखते हैं इसकी कुछ माली झलकियाँ या फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो शेयर की गई है इनकी स्टेटमेंट में। आप देख रहे हैं इसको, हमने शुरू में जैसे डिस्कस किया था कि टोटल हैंडलिंग कैपेसिटी इसकी 16 मिलियन टन है, जिसमें से 9 महीनों में ये 3.89 मिलियन या 3.9 मिलियन टन कार्गो हैंडल किया गया है, जो कि उससे पिछले 9 महीनों में 6.1 मिलियन टन था, तकरीबन आधा। और इसको हम अगर पूरे साल पे कर लें, 9 महीनों का अगर 3.8 मिलियन है तो पूरे साल में अगर ये इसी हिसाब से अगर हैंडल करेगा तो ये 5.2 मिलियन टन कार्गो हैंडल कर सकता है। इसका मतलब ये है कि टोटल सलाहियत 16 मिलियन टन और जो ये हैंडल करेगा इस पूरे साल में 5.2 मिलियन टन, जो कि तकरीबन 1/3 है। इसका मतलब ये है कि ये बहुत कम कैपेसिटी पे काम कर रहा है। लेकिन अगर हम देखा जाए यहाँ पे तो इसने इस कैपेसिटी पे काम करके भी 1 अरब 9 करोड़ 75 लाख का प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट किया है। लेकिन इसके साथ ये नेट लॉस है तकरीबन 2 अरब और 58 करोड़ रुपए का। ये हम आगे चल के देखते हैं कि ये क्यों आया, जिसकी वजह से ये प्रॉफिट की बजाय 1 रुपये 45 पैसे ये लॉस में चला गया। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कोयले की दरामद ना होने के बराबर है। माजी करीब में कोयले की कीमत में बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया था, वो तकरीबन $50 से बढ़ के $400 पर टन तक पहुंच गई थी, जिसकी वजह से कोयले की दरामद बिल्कुल ख़त्म होकर रह गई थी। और जो हमारी फैक्ट्रीज़ हैं या पावर हाउसेज हैं उनको शिफ्ट कर दिया गया था दूसरे सोर्सेज पे, या इसके अल्टरनेट सोर्सेज जो कोयले की दरामद के हैं जैसे अफ़गानिस्तान से या लोकल कोयला, उस पर शिफ्ट हो गए थे। दूसरा, दरामदी पाबंदियाँ भी थी, मतलब डॉलर की शॉर्टेज की वजह से कोयला बहुत कम इंपोर्ट किया गया। और तीसरी जो वजह थी वो है बहुत कम क्लिंकर और सीमेंट की एक्सपोर्ट है, जो 4 मिलियन टन के करीब
ہے, لیکن اس کے مقابلے میں بہت ہی کم اس کی ایکسپورٹ ہوئی ہے. تو یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے. آئیے دیکھتے ہیں اس میں جو پروفٹ جو لاس دکھایا گیا 2 بلین کا, 2 بلین سے زیادہ کا. یہ دو مین وجہ ہیں جو میں نے انڈر لائن کر دی ہیں. یہ دیکھ رہے ہیں آپ, 6 بلین کا ریونیو کلیکٹ کیا اور اس کے بعد 5.7 بلین جو ہے یہ اس کے کاسٹ تھی, اور 1 بلین پروفٹ ہے جس کی جنرل ایڈمنسٹریٹو اور جنرل ایکسپینسز جو ہیں یہ ہیں, بٹ سٹل پروفٹ میں ہے. لیکن یہ فیکٹر دیکھ رہے ہیں فائنینشیل کاسٹ 1 ارب 29 کروڑ جو اس کے پروفٹ سے زیادہ ہے. یہ اس کی انٹرسٹ جی یا سود پے کیا گیا ہے ان 9 مہینوں میں, جس کی وجہ سے اس کا پروفٹ بھی گیا اور تقریباً 20 کروڑ روپیہ اس کا لاس یہیں سے ہی ہو گیا. اور دوسری مین وجہ جو ہے اس کی وہ ہے ایکسچینج لاس. اس کا کچھ ڈالر ٹرم میں لون ہے, اس کی وجہ اس کے صرف ایکسچینج ریٹ کی وجہ سے جو ڈالر بڑھ گیا ہے روپے کے مقابلے میں, اس کی وجہ سے جب وہ اس کو کنورٹ کر کے روپی میں اپنی بکس میں لکھتے ہیں تو اس کا 2 ارب 22 کروڑ روپے کا لاس یہ ہے. تو ٹوٹل ملا کے یہ تقریباً 3 ارب اور 40 کروڑ سے زیادہ کا لاس بن رہا ہے, جو اس کے پروفٹ کو کم کر کے یہ لاس میں کنورٹ کر دیا اس نے. 2 ارب 73 کروڑ کا لاس ہے, اور یہ کچھ اور ٹیکسیشن جو ہمیں ریفنڈ ملے ہیں اسے, تو یہ 1 روپیہ 45 پیسے اس کا لاس نیٹ میں بن رہا ہے. اگر اسی طرح ہم چلتے گئے تو یہ 1 روپیہ 92 پیسے اس پورے سال کے لیے لاس کرے گا. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ کب تک اس اسٹاک کی حالت بہتر ہو سکتی ہے, اور یا کیا فیکٹر ہیں اس کے, یا کیا وجہ ہو سکتی ہیں جس کو ہم مانیٹر کریں تاکہ ہم وقت پہ اس کی دوبارہ خریداری شروع کر سکیں. پہلی وجہ جو اس کی لاس کی ہے وہ ہے امپورٹ اور ایکسپورٹ آف کول, ایکسپورٹ آف کلنکر. یا تو اس کی کوئلے کی امپورٹ اور ایکسپورٹ بڑھ جائے تاکہ اس کو کام زیادہ ہو جائے, اور اس وقت جو 1/3 پہ کام کر رہا ہے اس کی ورکنگ بڑھ جائے, اس کا ریونیو بڑھ جائے. دوسری وجہ اس کی ایکسپورٹ ہے کلنکر اور سیمنٹ کی, یہ اگر بڑھ جاتی ہے تو یہ بھی ایک ریزن ہے اس کے زیادہ ریونیو کی, جو اس کو لاسز کو آف سیٹ کر سکتا ہے. دوسرا ہے ریڈکشن ان انٹرسٹ ریٹ. اگر اس کا انٹرسٹ ریٹ کم ہو جاتا ہے تو جیسے ابھی 22% پہ ہے, اگر یہ کم ہو کے 12% پہ آ جاتا ہے تو وہی جو 1 ارب 29 کروڑ روپیہ اس کا فائنینشیل کاسٹ ہے وہ کم ہو کے آدھی رہ جائے گی, تقریباً 60 کروڑ رہ جائے گی. تو اس میں بہتری کے حالات پیدا ہو سکتے ہیں. جو چوتھی وجہ ہو سکتی ہے اس کو بہتری کی, وہ پاک روپیے اور ڈالر کی پیرٹی ہے جو اس وقت 290 کے قریب چل رہا ہے. اگر یہ کم ہو کے کسی بھی طرح کم ہوتا چلا جائے گا تو اس کا ایکسچینج لاس جو ہے وہ کم ہو جائے گا. یا ان میں سے کچھ فیکٹر جو ہیں, اگر امپورٹ ایکسپورٹ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے, ہماری ریونیو بہت زیادہ آ جاتا ہے, تو شاید اس کو ہم کر سکیں, اور انٹرسٹ ریٹ بھی کم ہو جاتا ہے. 3 فیکٹر اگر بہتر ہو جاتے ہیں تو چوتھے فیکٹر کو آف سیٹ کر سکتے ہیں. یہ 4 فیکٹر ہیں جن پہ آپ نے نظر رکھنی ہے تاکہ اس کو آپ فیوچر میں جب کبھی یہ ان فیکٹرز میں بہتری ہونی شروع ہو جائے آپ اس کو خرید سکتے ہیں.